मोहतरम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। शहबाज मुर्तज़ा अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट मुल्तान से आपसे मुखातिब हूँ। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करूँगा वो है फौजदारी मुकदमे का मुकम्मल ट्रायल का तरीक़ेकार, कंप्लीट प्रोसीजर ऑफ क्रिमिनल ट्रायल इन पाकिस्तान। इससे पहले मेरे ज़्यादातर लेक्चर्स जो हैं वो फैमिली इश्यूज़ पे थे और जिनमें मैंने आम लोगों की आगाही के लिए कोशिश की कि सादा अल्फाज में उनको उनके हकूक़ के बारे में आगाह कर सकूँ। ये वीडियो लेक्चर मेरा ख़ास तौर पे ना सिर्फ आम अफराद के लिए है जो ताकि उनको मालूम हो सके कि फ़ौजदारी कार्रवाई क्या होती है, फ़ौजदारी ट्रायल का मुकम्मल तरीका क्या है, बल्कि ये लॉ के स्टूडेंट्स और जूनियर बुकला के लिए भी है ताकि उनको फ़ौजदारी ट्रायल का प्रोसीजर का पता चल सके। सबसे पहले मैं एक बात करना चाहूँगा कि वकालत के पेशे में मैंने जो मेरी 18 साल प्रैक्टिस में मैंने ये चीज़ देखी कि कोई भी वकील बड़ा या छोटा नहीं होता। हर वकील वही बड़ा वकील है जो अपने केस को मुकम्मल तैयार करेगा और तैयारी के साथ कोर्ट में जाएगा। वकालत गेम की तरह होती है, जो इसमें मेहनत करता है वो ये गेम जीत जाता है। सो हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि जब आप किसी केस में जाएं कोर्ट में तो आप मुकम्मल तैयारी के साथ जाएं और अदालत को ज़ुबानी जो आर्गूमेंट्स के ज़रिए तो आपने मुतासर करना ही है, लेकिन आपके पास मुतल्लिका कानून और अथॉरिटीज़ भी होनी चाहिए जिससे जज को आप जाके बताएं। जज हमसे काबिल लोग होते हैं, उनके पास रोज़ाना 100-150 केस लगे होते हैं, उनके पास एक से एक वकील पेश होता है। सो अच्छा वकील वो है जो जज के इल्म में इजाफा करके आए। सो अपने टॉपिक की तरफ वापस आते हैं। फौजदारी कार्रवाई की बुनियाद FIR से होती है, फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट। दफ़ा 154 ज़ाब्ता फौजदारी 1898 के तहत जब कोई जुर्म सरजद होगा तो कोई भी शख्स उसकी इतला मुतल्लिका थाने के ऑफिसर इंचार्ज को दे सकता है। वो ये इतला ज़ुबानी तौर पे भी दे सकता है और तहरीरी तौर पे भी दे सकता है। जब कोई शख्स किसी जुर्म के सरजद होने की इतला मुतल्लिका ऑफिसर इंचार्ज को देगा, अगर तो ज़ुबानी इतला देगा तो वो उसको तहरीर में लाएगा और उसके ऊपर उसके सिग्नेचर करवाएगा। अगर वो तहरीरी शक्ल में देगा तो वो उसको एक रजिस्टर में दर्ज करेगा। अगर उसके बयान से उस जो इतला दे रहा है उसके बयान से कोई काबिल दस्तअंदाजी जुर्म बना है या बनता है तो फिर वो FIR दर्ज करेगा और उसके मुताबिक कार्रवाई शुरू करेगा। जबकि अगर उसके बयान से जो जुर्म बनता है वो नाकाबिल दस्तअंदाजी पुलिस जुर्म है, तब उसको अलग एक रजिस्टर में दर्ज किया जाएगा और वो मजिस्ट्रेट के सामने पेश करेगा, क्योंकि नाकाबिल दस्तअंदाजी पुलिस जुर्म में पुलिस को अख्तियार नहीं है कि वो इन्वेस्टिगेट करे मजिस्ट्रेट की इजाज़त के बगैर या मुलज़म को गिरफ़्तार करे। हाँ, मजिस्ट्रेट की इजाज़त के बाद वो मुलज़म को गिरफ़्तार भी कर सकती है पुलिस और इन्वेस्टिगेट भी कर सकती है। अगर काबिल दस्तअंदाजी पुलिस जुर्म बनता है तो फिर FIR दर्ज होने के बाद सबसे पहला जो मरहला है वो तफ्तीश का है। मैं यहाँ पर तफ्तीश के मानी क्या हैं, तफ्तीश किसको कहते हैं, वो थोड़ा वाज़ेह करना चाहूँगा। ज़ाब्ता फौजदारी की दफ़ा 4 में इन्वेस्टिगेशन की तारीफ़ की गई है, जिसमें लिखा गया है कि इन्वेस्टिगेशन मीन्स कलेक्शन ऑफ एविडेंस। इन्वेस्टिगेशन जो पुलिस करती है FIR दर्ज होने के बाद, उसका मकसद सिर्फ शहादतें इकट्ठी करना है। अक्सर आपने सुना होगा कि पुलिस तफ्तीश के दौरान कभी किसी मुल्ज़िम को गुनाहगार कर देती है, कभी किसी को बेगुनाह कर देती है या रिपोर्ट अखराज बना देती है। ये सब इल्लीगल है।
पुलिस को कोई अख्तियार नहीं है कि वो जज का रोल अदा करे, किसी मुलजम को गुनाहगार करे या किसी को बेगुनाह करे। पुलिस जो है उसका काम सिर्फ शहादतें इकट्ठी करना, और शहादतें इकट्ठी करने के बाद उसको मजिस्ट्रेट के सामने पेश कर देना है। आगे ये मजिस्ट्रेट का काम है कि वो उस शहादतों की बुनियाद पर अगर समझेगा तो मुलजम को नोटिस करेगा, अगर नहीं समझेगा तो नहीं करेगा। इस पर सुप्रीम कोर्ट के भी मुतअद्दिद फैसलाजात मौजूद हैं, जिसमें सबसे पहले PLD 2007 सुप्रीम कोर्ट पेज 539 है, इसी तरह PLD 2014 सुप्रीम कोर्ट पेज 241 है, जिसमें ये करार दिया गया है कि पुलिस को कोई इख्तियार नहीं कि वो किसी मुलज़िम को गुनाहगार या बेगुनाह करे। ये एक गलत कंसेप्ट है जो अवाम में फैला हुआ है और जो पुलिस में फैला हुआ है। जो पुलिस इस रिश्वत लेकर फिर कभी किसी को गुनाहगार करती है, कभी किसी को बेगुनाह करती है, तो ये इलीगल है। उसके बाद सबसे पहले जब FIR दर्ज हो जाएगी तो पुलिस तफ्तीश शुरू करेगी, तो मुलज़म के पास इख्तियार है कि वो अपनी अबूरी ज़मानत उस केस में सेशन कोर्ट से करवा सकता है। सेक्शन 497 से 498 ज़ाब्ता फौजदारी के तहत अबूरी ज़मानत करवाने की सूरत में मुलज़म को 3 ऐसे फ़ायदे हैं जो गिरफ्तार अगर वो हो जाता है तो उन फ़ायदों से महरूम हो सकता है। अबूरी ज़मानत कबल करवाने के बाद अदालत मुलज़म को तफ्तीश में शामिल होने का कहती है। यानी अबूरी ज़मानत का मकसद ये है कि मुलज़म गिरफ्तार हुए बगैर खुद को तफ्तीश में शामिल करे और अपनी बेगुनाही साबित करे, और अदालत उसको ये मौका देती है। अबूरी ज़मानत करवाने के बाद मुलज़म अगर तफ्तीश में शामिल होता है तो उसको जो 3 फ़ायदे हैं, नंबर 1 वो तफ्तीश में अपनी बेगुनाही साबित कर सकता है। अगर बेगुनाही साबित होती है तो वो अपनी दरख्वास्त ज़मानत वापस भी ले सकता है। नंबर 2, उस तफ्तीश के दौरान मुलज़म का किसी भी मरहले पर अबूरी ज़मानत के दौरान ही, इन्वेस्टिगेशन के दौरान मुस्तगीज़ पार्टी से राजीनामा भी हो सकता है, जिसकी वजह से भी उसकी ज़मानत हो सकती है। तीसरा फ़ायदा, अगर मुलज़म की ज़मानत नहीं हुई, अगर मुलज़म बेगुनाह नहीं हुआ और अगर मुलज़म का राजीनामा भी नहीं हुआ, इवन देन जो उसका वकील है वो फिर बहस करके मुलज़म की ज़मानत कन्फर्म करवा सकता है। इस सूरत में मुलज़म फिर उस मुकदमे में गिरफ्तार नहीं होगा। अब अगर मुलज़म गिरफ्तार हो जाता है, उसकी ज़मानत खारिज हो जाती है या डायरेक्ट गिरफ्तार हो जाता है, तो उसके बाद सबसे पहले दफ़ा 167 के तहत पुलिस जो है, अगर 24 घंटे के अंदर मुलज़म के ख़िलाफ़ तफ्तीश मुकम्मल नहीं हुई तो पुलिस मुलज़म का जिस्मानी रिमांड लेगी। ये रिमांड 14 दिन तक मैक्सिमम हो सकता है, और इस दौरान तफ्तीश से जो तफ्तीश ऑफिसर है वो मुलज़म के ख़िलाफ़ तफ्तीश कर सकता है और मुकदमे में जो एविडेंस कलेक्ट कर सकता है। इस एविडेंस में कोई अगर हथियार मुलज़म से बरामद होना हो या कोई डॉक्यूमेंट लेना हो वगैरह वगैरह कुछ भी शामिल है। लेकिन जिस्मानी रिमांड का मकसद हरगिज़ ये नहीं है कि मुलज़म को मारपीट की जाए, जैसा कि आम कंसेप्ट है, जैसा कि हमारे आम थानों में होता है। पुलिस मुलज़म को एक थप्पड़ भी नहीं मार सकती। सिर्फ तफ्तीश उस जिस्मानी रिमांड के दौरान पुलिस ने उससे मुलज़म से इन्वेस्टिगेट करना है, उससे सच उगलवाना है, और अगर कोई डॉक्यूमेंट है या अगर कोई चीज़ है जो मुकदमे के फ़ैसले के लिए ज़रूरी है, जैसे कोई असला वगैरह है या कोई डॉक्यूमेंट है, कुछ भी, तो वो मुलज़म से हासिल कर सकती है। इसके बाद दूसरी बात ये कि इस दौरान, तफ्तीश के दौरान पुलिस गवाहान के बयान भी लिखेगी। जो पुलिस गवाहान के ज़ुबानी बयानात लिखेगी वो दफ़ा 161 ज़ाब्ता फौजदारी के तहत लिखेगी। इवन अदरवाइज़ इसी तफ्तीश के दौरान मजिस्ट्रेट को भी अख्तियार है कि वो किसी भी गवाह का बयान किसी मुकदमे में उसको रिकॉर्ड पर ला सकता है, तहरीर कर सकता है। उस मजिस्ट्रेट का जो अख्तियार है वो दफ़ा 164 ज़ाब्ता फौजदारी के तहत है। इसके अलावा दफ़ा 169 ज़ाब्ता फौजदारी के तहत ये ऑफिसर इंचार्ज को ये अख्तियार हासिल है कि अगर जिस मुलज़म को उसने किसी केस में गिरफ़्तार किया है उसके ख़िलाफ़ सफिशेंट एविडेंस जो है मौजूद नहीं है जो उसको जुर्म के साथ मुंसलिक करती हो, तो वो ख़ुद भी मुलज़म को इस दफ़ा के तहत रिहा कर सकता है। इसके बाद जो असल मरहला शुरू होता है वो है रिपोर्ट 173 ज़ाब्ता फौजदारी। अगर FIR दर्ज होने के बाद पुलिस जो है कानून में है कि 173 में है कि पुलिस 14 दिन के अंदर उस केस का चालान कंप्लीट करके, तफ्तीश मुकम्मल करके अदालत में बज़रिया पब्लिक प्रोसिक्यूटर मुतल्लिका मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश करेगी।
اگر 14 دن میں وہ مکمل نہیں بھی ہوا تو ایون ادروائز پولیس جو ہے مزید 3 دن کے اندر ایک عبوری جو رپورٹ 173 ہے وہ پیش کرے گی کورٹ میں. اس میں تمام جو انویسٹیگیشن ہوگی اس کی ڈیٹیل ہوگی, گواہان کے نام ہوں گے, ملزمان کے نام ہوں گے, تو وہ مجسٹریٹ کی عدالت میں اس کو پیش کرے گی. اور اس کے بعد جب اگر تو وہ جو جرم ہے اس کا اختیار مجسٹریٹ کو حاصل ہے تو مجسٹریٹ اس کی سماعت کرے گا. اگر اس کا اختیار سیشن کورٹ کو ہے تو وہ اس مقدمے کی جو رپورٹ 173 کی اس کو سیشن کورٹ میں ٹرائل کے لیے بھیج دے گا. جب مجسٹریٹ کے پاس فوجداری کیس کا 173 کی رپورٹ آئے گی تو وہ دیکھے گا کہ اس میں اگر قابل دست ایسی ایویڈنس موجود ہے جو ملزم کے خلاف, جس کو سفیشینٹ ایویڈنس کہا جا سکتا ہے, جس میں ملزم کو طلب کیا جا سکتا ہے, تو وہ مذکورہ اس کو جو 173 کی رپورٹ کو ایڈمٹ کرے گا. اور دفعہ 241 ضابطہ فوجداری کے تحت ایڈمٹ کرنے کے بعد وہ ملزموں کو نوٹس کرے گا, اور جب ملزمان حاضر آ جائیں گے یا ملزم حاضر آ جائے گا تو وہ دفعہ 241 ضابطہ فوجداری کے تحت ملزم کو جو ہے نقولات دے گا. یہ ان نقولات میں مختلف ایسی ایویڈنس جو تفتیش کے دوران پولیس نے کلیکٹ کی ہوگی اس کی کاپیز شامل ہوں گی, جیسے بیانات 161 ہوں یا 164 کے بیان ہوں, یا کوئی ریکوری میمو ہو, یا میڈیکل ہو, اس طرح مختلف. اسی طرح یہی سیم اختیار جو ہے دفعہ 265C کے تحت سیشن کورٹ پہ ہے. اگر سیشن کورٹ میں کوئی کیس ٹرائل کے لیے جاتا ہے تو سیشن جج جو ہے وہ دفعہ 265C کے تحت ملزم کو نقولات جو ہے وہ فراہم کرے گا اس کے خلاف آنے والی جو ایویڈنس ریکارڈ بھی آئی ہے. اس کے بعد عدالت جو ہے, جو بھی عدالت ہو, مجسٹریٹ ہو یا سیشن کورٹ ہو, وہ ملزم کو ایک ڈیٹ دیں گے فرد جرم کے لیے. یہ ڈیٹ جو ہے اس کا دورانیہ کم از کم 7 دن کا ہونا چاہیے. اکثر کئی عدالتیں اس سے پہلے ڈیٹ ڈال دیتی ہیں فرد جرم کی, جو کہ انلیگل ہے. یہ 7 دن دینے کا ایک مقصد قانون میں ہے تاکہ اس دوران ملزم کو معلوم ہو سکے کہ اس کے خلاف کیا ایویڈنس ہے اور کس نوعیت کی ایویڈنس ہے, اور اس کو کیا جواب دینا ہے یا اس کو کس طرح ڈیفینڈ کرنا ہے. بعد میں عدالت دفعہ 221 ضابطہ فوجداری کے تحت ملزم کے خلاف فرد جرم عائد کرے گی. ملزم سے پوچھے گی کہ اس کے خلاف یہ الزام ہے, کیا وہ اس الزام کو تسلیم کرتا ہے. اگر ملزم اس کو تسلیم کر لے گا تو عدالت اسی وقت اس کا کنفیشن اسٹیٹمنٹ لکھ کر اس کا فیصلہ کر دے گی کیس میں. اگر ملزم اس سے انکار کرتا ہے, جیسا کہ اکثر کیسز میں ہوتا ہے, تو عدالت مقدمے کو باقاعدہ سماعت کے لیے منظور کرے گی. اسے یہاں سے کرمنل ٹرائل جو ہے وہ سٹارٹ ہوگا فرد جرم سے. پھر عدالت جو ہے وہ گواہان کو طلب کرے گی جو استغاثہ میں پیش ہوئے ہوں گے. وہ گواہان پرائیویٹ بھی ہو سکتے ہیں, سرکاری بھی ہو سکتے ہیں, پولیس آفیسر بھی ہو سکتا ہے, میڈیکل کے لیے ڈاکٹر بھی ہو سکتا ہے, جو کوئی بھی گواہ جو اس فہرست میں شامل ہوں گے. ان گواہان پر ملزم کے جو وکلا ہیں وہ جرح کریں گے. اس کے بعد جب یہ تمام گواہوں کی شہادت ختم ہو جائے گی, مکمل ہو جائے گی شہادت, تو پبلک پراسیکیوٹر ایویڈنس کو ختم کر دے گا, کلوز کرے گا. جو بھی ڈاکومنٹ بھی دینا چاہے گا وہ دے سکتا ہے. اس کے بعد مرحلہ آتا ہے دفعہ 342 ضابطہ فوجداری کے بیانات کا. یہ دفعہ بہت اہم ہے. اس کا بنیادی مقصد ملزم کو ایک چانس دینا ہے کہ جو ایویڈنس اس کے خلاف آئی ہے وہ اس کے بارے میں وضاحت کر سکے کہ فلاں فلاں گواہ نے اس کے خلاف شہادت کیوں دی. جو ایویڈنس بھی ریکارڈ کی آئی ہوگی تو عدالت اس ایویڈنس کے مطابق سوالات بنا کر دفعہ 342 کے تحت ضابطہ فوجداری کے تحت ملزم کو دے گی کہ آپ کے خلاف فلاں فلاں ایویڈنس آئی ہے, پرائیویٹ گواہان نے یہ کہا, سرکاری گواہ نے یہ کہا, ڈاکٹر نے یہ کہا, اور اس سے پوچھا جائے گا کہ انہوں نے یہ آپ کے خلاف بیان کیوں دیے. اس کا مقصد ملزم کو موقع دینا ہے اپنی صفائی کا, تاکہ وہ عدالت کو بتا سکے, اپنی صفائی دے سکے. اسے ملزم بتا سکتا ہے کہ جو گواہ ہیں اس سے اس کی مخالفت ہے پہلے سے, یا وہ مستغیث کے رشتہ دار ہیں, یا تفتیشی جو ہے آفیسر وہ بھی ملا ہوا ہے, یا جو بھی وہ بیان دینا چاہے دے سکتا ہے. 342 کے بیانات کی ایک اہم وجہ, ایک اہم جو خاص بات وہ یہ ہے کہ اس میں ملزم جو بھی بیان دینا چاہے دے سکتا ہے, ملزم پر جرح نہیں ہو سکتی. ان بیانات کی بابت وہ جو بھی بیان دینا چاہے اس کو آزاد نہ رضامندی ہے. ہاں 342 کے سوالات میں سب سے اہم سوال جو ہوتا ہے ملزم سے وہ ہوتا ہے 340 سب سیکشن 2
ضابطہ فوجداری کے تحت کہ سوال ملزم سے کیا جاتا ہے کہ کیا ملزم 340 سب سیکشن 2 ضابطہ فوجداری کے تحت خود کو ایویڈنس کے لیے پیش کرے گا اور حلفاً شہادت دے گا. اکثر وکلا جو ہیں وہ یہ ملزم کا بیان نہیں کرواتے 340(2) کا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہوتی ہے کہ فوجداری ٹرائل میں طے شدہ اصول ہے کہ اس کا تمام جو بار ثبوت ہے وہ استغاثہ پر ہوتا ہے, تو استغاثہ پہ ہی اب رہنا چاہیے. ہاں اگر ملزم 340(2) کے تحت اپنی شہادت کرواتا ہے حلفاً تو پھر اس پہ استغاثہ کی جانب سے جرح بھی ہوگی, پھر برڈن جو ہے وہ ملزم کی طرف بھی جا سکتا ہے. اس لیے اکثر وکلا نہیں کرواتے, لیکن ہر کیس کے اپنے حالات و واقعات ہوتے ہیں. اگر کسی کیس میں ملزم کوئی موقف لیتا ہے اپنی بے گناہی کی بابت, وہ ایلیبی کا گراؤنڈ لیتا ہے کہ وہ موقع موجود نہیں تھا یا کوئی بھی, تب اس کو اپنی ایویڈنس دینی چاہیے اور اس کو ثابت بھی کرنا چاہیے حلفاً بیان کے تحت. اس کے علاوہ ایک اور سوال ہوتا ہے کہ کیا ملزم اپنے ڈیفینس میں کوئی شہادت دے گا, تو وہاں اکثر ملزم جو ہے اس پہ شہادت دے دیتے ہیں. یہ ڈاکومنٹری نوعیت کی شہادت ہوتی ہے جو وہ دے دیتے ہیں, اور اس کے بعد اگر ملزم نے 340(2) کے تحت حلفاً بیان دینا ہو تو ملزم کی شہادت ہوتی ہے. اس میں وکیل جرح کرتے ہیں مستغیث کے استغاثہ کے. اگر ملزم شہادت نہیں دیتا تو تب کیس مقدمہ جو ہے وہ فائنل آرگومنٹس کے لیے آ جاتا ہے, جس میں دونوں طرف سے وکلا حضرات اپنی اپنی بحث کرتے ہیں اور عدالت مقدمے کا فیصلہ کرتی ہے. اس میں ایک چیز اہم اور بھی بتانا چاہوں گا کہ عدالت کو یہ اختیار ہے دفعہ 227 ضابطہ فوجداری کے تحت کہ عدالت مقدمے کے دوران کسی بھی وقت فرد جرم کو تبدیل کر سکتی ہے فائنل ججمنٹ سے پہلے, آخری فیصلے سے پہلے. اس کے علاوہ دفعہ 249 ضابطہ فوجداری یہ کہتی ہے کہ جب کسی ملزم کے خلاف کوئی ٹرائل شروع ہوگا تو ملزم اس مقدمے کی پروسیڈنگ کے دوران کسی بھی وقت اپنی بریت کی درخواست 249 ضابطہ فوجداری کے تحت مجسٹریٹ کو دے سکتا ہے. وہ درخواست فرد جرم سے پہلے بھی دی جا سکتی ہے, بعد میں بھی دی جا سکتی ہے, کسی بھی اسٹیج میں دی جا سکتی ہے, جس میں وہ یہ ثابت کر سکتا ہے کہ اس کے خلاف ایسی ایویڈنس موجود نہیں ہے کہ اس کو سزا ہو سکے, لہذا کورٹ اس کو بغیر شہادتوں کے بھی بری کر سکتی ہے. یہی سیم اختیار جو ہے 265 کے ضابطہ فوجداری کے تحت سیشن کورٹ کو حاصل ہے کہ اس ٹرائل کے دوران ملزم کبھی بھی اس دفعہ کے تحت درخواست دے سکتا ہے کہ اسے فوری طور پر بری کیا جائے, اس کے خلاف ایسی ایویڈنس موجود نہیں ہے. امید ہے آپ لوگوں کو فوجداری جو ٹرائل ہے اس کو سمجھ آئی ہوگی. میں نے کوشش کی کہ سادہ الفاظ میں اس کو سمجھا سکوں. ایس اینڈ لا ایسوسیٹ پورے پنجاب میں سروسز فراہم کرتی ہے مقدمات میں, اور خاص طور پہ جو بیرون ملک لوگ ہیں ہم ان کو جو ہے سہولت دیتے ہیں کہ وہ پاکستان میں آئے بغیر پاکستان میں اپنے مقدمات کو وہ بہترین انداز میں لڑ سکیں. اور اس کے علاوہ کوئی بھی شخص مجھ سے مشورہ کرنا چاہے تو رات 7 سے 9 کے درمیان وہ میرے واٹس ایپ نمبر 033361811901 پر جا کر مجھ سے فری مشورہ کر سکتا ہے. اس کے علاوہ ہماری ویب سائٹ ہے www.sandlassociate.com اور فیس بک پیج ہے www.sandlassociate پر جا کر بھی فری مشورہ کیا جا سکتا ہے. اور اگر ہماری ویڈیوز آپ کو پسند آئے تو آپ ہمارے جو چینل ہے میرا اس کو سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں, اور آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو.